अस्सलामुअलैकुम। मैं डॉक्टर फवाद सुलेमान और मेरा ताल्लुक शोबा ज़हनी अमराज से है। मैं बात करना चाहूँगा कि बच्चों में परेशानी घबराहट क्यों होता है, किस एज में ये बहुत कॉमन होता है और उसमें बड़ों को क्या करना चाहिए। और बड़ों से मुराद मेरा टीचर्स भी हैं। टीचर्स का एक बहुत अहम किरदार होता है किसी भी बच्चे की नफ्सियात को समझना, क्योंकि जो स्कूल का ताल्लुक है, जैसा मैंने पहले बताया था, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई नहीं होता। तो जैसे हम बड़ों को घबराहट होती है, परेशानी होती है, फिक्र हो रही होती है, तो इसी तरह बच्चों को भी घबराहट, परेशानी, फिक्र होती है। अब मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगा बच्चों की घबराहट के हवाले से। जैसे हमें दिखाई देता है, हमें पता है कि बच्चों को दिखाई देता, उन्हें सुनाई देता है, उन्हें फील होता है। ये सारी सेंसेशंस जो कुदरत ने हमें दी हैं, वो जिस तरह हमारी बचपन में थी, इसी तरह हमारे बच्चों की भी हैं कि वो सुन सकते हैं, वो देख सकते हैं और वो महसूस कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें वो ऐसी होती हैं कि हम शायद उनको महसूस नहीं कर रहे होते, लेकिन हमारे बच्चे महसूस कर रहे होते हैं। और चूंकि स्टडीज ये कहती हैं, तहकीक ये कहती है कि 22 साल 26 साल तक की एज लग जाती है ब्रेन को डेवलप होने में, कि दिमाग मुकम्मल तौर पर अपने प्रोसेसेस से गुजरकर मेच्योर हो जाए। अब अगर एक बड़े को परेशानी होती है, अगर मुझे सुनाई देता है कि एक मुसीबत आने वाली है, तो मेरा दिमाग कह देता है, मुझे हल बता देता है कि उसका ये हल है, तो वो परेशानी चली जाती है। या अगर मुझे कोई परेशानी दिखाई देती है और मेरा दिमाग फौरन, मैं अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग के जरिए उस मुसीबत को हल कर देता हूँ। तो इसी तरह चूंकि बच्चों में ब्रेन की डेवलपमेंट नहीं होती, वो चीज़ों को उस तरीके से प्रोसेस नहीं कर सकते जिस तरह से हम बड़े कर रहे होते हैं। अब जिंदगी में बहुत सारे मराइल होते हैं बच्चों की, घर की इन्वायरमेंट होती है और स्कूल की, खास करके ये दो इन्वायरमेंट देखी जाती है। और तीसरी, मोहल्ले की इन्वायरमेंट कैसी है और आपका बच्चा उसकी फुर्सत के औकात में क्या क्या गेम्स खेल रहा है, कहाँ पर खेल रहा है, इंडोर घर में खेल रहा है या बाहर खेल रहा है। तो अब कहने का मकसद ये है कि बच्चों को परेशानी, घबराहट के ये एक कुदरती हमारे हम सबको होती है। अगर वैसे ही उनको परेशानी होती है तो उसको हम रोक नहीं सकते। हम ये कर सकते हैं कि हम उनको यकीन दहानी करा सकते हैं परेशानी के हवाले से। अब कैसे बच्चों में परेशानी होती है माहौल से, उस पर आते हैं। मिसाल के तौर पे एक बच्चा है, उसकी तबीयत थोड़ी हसास है और वो अपनी स्टडीज को लेकर काफ़ी कॉन्शियस है। वो अपने होमवर्क को लेट नहीं करता, वो पंक्चुअल है और वो सारी चीज़ें साथ साथ चल रही हैं। अब ऐसे इसकी इस आदत को समझे बगैर, इसकी इस शख्सियत के हिस्से को समझे बगैर, अगर पेरेंट्स में से कोई कह दे कि तुमने 1+ ग्रेड से कम मार्क्स नहीं लेने, तो इससे क्या हुआ, उस बच्चे पर प्रेशर बढ़ेगा। राइट। अब उस वक्त ये बच्चा नहीं सोचेगा कि अगर आज वो 8 साल का है तो ये 1 ग्रेड क्या उसके लिए 60 साल पर मामला रखेगी, कोई प्रॉब्लम रखेगी, या उसके लिए 8 साल 60 साल की एज पर क्या वो इस ग्रेड को लेकर परेशान होगा? वो तो हंसी में उड़ा देगा। राइट। तो इसी तरह बच्चों को परेशानी होती है उन पर प्रेशर बढ़ाने से, खास करके एकेडमिक्स में। ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है। मैं देख रहा होता हूँ कि घर में वालिदैन की तरफ से उनको प्रेशर दिया जाता है कि फिला बहन की तरह, फिला भाई की तरह मार्क्स लेने हैं और उससे कम कम मार्क्स नहीं लेने आपने। ये बताता चलूँ कि ज़िंदगी पूरी एक जुस्तजू का, एक पढ़ने का, एक एक्सपीरियंसेस का, लर्निंग का, तजर्बात का हिस्सा होती है। इंसान कभी किसी टाइम पर भी वो चीज़ें पढ़ सकता है। इसके अलावा 5 साल की एज या 10 साल की एज में ये भी देखा गया है कि बच्चों को रात को डर लग रहा होता है, चोरों का डर लग सकता है, और कुछ बच्चे ये कंप्लेन कर रहे होते हैं कि हमें जिन या भूत से डर लग रहा होता है, और वो जाग रहे होते हैं बिस्तर पर, लेकिन पेरेंट्स को नहीं पता होता। तो मैं ये आगाही क्रिएट करना चाहता हूँ कि किस तरीके से बच्चे खौफजदा होते हैं, परेशान होते हैं, और उसमें हमें क्या करना चाहिए। या इसके अलावा बहुत सारी जगहों पर हम इस चीज़ को महसूस ही नहीं कर रहे होते, हम बड़े आपस में गुफ्तगू कर रहे होते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे बीच में इख्तलाफात होते हैं और हम समझते हैं कि शायद बच्चों को नहीं पता। लेकिन ये बताना चाहूँगा कि बच्चे भी समझते हैं, लेकिन वो इतना प्रोसेस नहीं करते कि अगर फादर जो है वो उनके वालिद साहब किसी मसले की वजह से परेशान है, या वो अम्मी से किसी भी टॉपिक पर बात नहीं कर रहे, तो वो इन चीज़ों को समझते हैं, लेकिन चूंकि उनका दिमाग इतना ठीक से प्रोसेस नहीं करता कि इस मसले का हल क्या है, तो उनको बहुत ज़्यादा इससे परेशानी होती है। तो मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि जो भी अगर आपके ज़ाती मसाइल हैं घर में, तो कोशिश करें कि वो बच्चों के सामने डिस्कस ना किए जाए,
جس سے بچے پریشانی کا شکار ہوں. یا اس کے علاوہ کوئی بچوں کو خود اعتمادی بڑھانے کے لیے، اگر بچہ 10 سال سے بڑا ہے تو آپ کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان کو بٹھائیں ساتھ اور ان سے مشورہ کریں کہ ان والے سرکمسٹانسز میں ایز اے فیملی ہمیں کیا کرنا چاہیے. ساری فیملی کو ساتھ بٹھا سکتے ہیں. بہت ہی اچھا ہوتا ہے. ہمارے کلچر میں بہت ساری فیملیز کو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ کھانے پر سارے آ کر ایک ساتھ بیٹھتے ہیں. میں انکریج کروں گا اس بات کو، کیونکہ روح کی غذا روح سے ہے. جتنا ہمارا انٹریکشن ہوگا اتنے ہی فاصلے کم ہوں گے، اتنی ہی دوریاں کم ہوں گی اور اتنا ہی ہم پازیٹیو چیزوں کو بڑھا سکیں گے. اس کے علاوہ کمفرٹیبل میڈیم رکھیں کہ بچہ آ کر ڈسکس کر سکے آپ سے پرابلمس کے بارے میں، کہ اس کے پرابلمس کیا ہیں، اسکول میں کیا ہیں اور اس کے مسائل کیا ہیں. اور جب بچہ ڈسکس کرے گا تو آپ اس کو ڈیفینیٹلی حل بتائیں گے کہ اس کو یہ اس طریقے سے کرنا چاہیے، تو اس کی پریشانی اس سے کم ہو سکے گی. فار ایگزامپل اگر ایک بچہ ہے، جیسے میں نے پہلے مثال دی، بھوت سے ڈر رہا ہے یا اسے کسی سائے سے ڈر لگ رہا ہے یا اندھیرے سے ڈر لگ رہا ہے، اور اگر وہ آپ کو بتاتا ہے اور اس کی ماں یا والد صاحب میں سے کوئی ری ایشور کرتا ہے کہ پریشان نہ ہو، ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں، اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ لیا، اسے دلاسا دے دیا، تو آپ دیکھیں گے کہ کافی حد تک اس کی پریشانی کم ہو جاتی ہے. تو بچوں کی پریشانی کافی ایکسٹینٹ تک بڑوں کے رویے کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے. ایک وہ پریشانی جس طرح جن بھوت والی ہے وہ تو ایک نیچرل عمل ہے، لیکن اس میں آپ ان کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. لیکن باقی آپ کا رویہ بچے کی پریشانی میں اضافہ نہ کرے یا بچے کی پریشانی کو شروع نہ کرے، یہ چیز نہ ہو. تو میرا ویڈیو بنانے کا یہی مقصد ہے. اس کے علاوہ اگر جیسا میں بتا رہا تھا کمفرٹیبل میڈیم رکھیں گے تو بچہ آ کر بتائے گا کہ کون بچہ مجھے تنگ کر رہا تھا، کس نے مجھے برے نام سے پکارا ہے. برے نام سے پکارنا یا ابیوز کرنا، گالیاں دینا، یہ بھی چیزیں وہ ہوتی ہیں جو بچوں کی خود اعتمادی کو کم کرتی ہیں. 10 سال سے نیچے کا بچہ ہے، اپنے آپ کو بلیم کرے گا، وہ یہ سمجھنا شروع ہوگا کہ واقعی میں ایسا ہوں. ایسے بہت سارے بچے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بچے برے ناموں سے پکارتے ہیں. تو یہ چیز بھی ان کی گھبراہٹ میں اضافہ کرتی ہے. اور اس کے علاوہ جیسے ہی بچے پیوبرٹی میں بالغ ہونے اسٹارٹ ہوتے ہیں، اس وقت وہ زیادہ سوچنا شروع کرتے ہیں اپنی امیج کے بارے میں، اپنی اپیئرنس کے بارے میں، کہ کیسا میں لگ رہا ہوں، کیسا میں دکھ رہا ہوں. یہ ایک نیچرل عمر ہوتی ہے ایسے تجربات کے لیے. تو اور وہ ایک الگ سے ٹاپک ہے، اس پر میں کبھی بعد میں ڈسکس کروں گا. لیکن چونکہ اس وقت میرا فوکس پریشانی گھبراہٹ پر ہے، تو ہمارا کوئی ایسا عمل نہ ہو. ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے بجائے کہ انڈرسٹینڈ کر سکیں ان کے مسائل کیا ہیں. ان کو کوئی تنگ تو نہیں کر رہا، کوئی چھیڑ تو نہیں رہا، بچے کی ٹیچر کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں، اور ٹیچر ان کو کتنی دیر تک کس طریقے سے پڑھا رہے ہوتے. یہ ساری چیزیں ہمیں ڈیلی بیسس پر ان کے ساتھ ڈسکس کرنی چاہیے اور ان کے پرابلمس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. ونس اگین کہ پرورش میں جو ہمارے اساتذہ ہیں ان کا ایک معزز مقام ہے، اور ایک ٹیچر تقریباً والدین جتنا ہی بچے کو سمجھ رہا ہوتا ہے. تو اس ویڈیو کے ذریعے میں ان ٹیچرز کو یہ کنوے کرنا چاہوں گا کہ آئیں ہم سب مل کر، والدین، ٹیچرز، ہم پروفیشنلز، بچوں کی مشکلات کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں. اور اس طریقے سے صرف اس آئیڈینٹیفیکیشن سے کافی حد تک ہم بچوں کی گھبراہٹ کو، پریشانی کو کم کر سکیں گے، جس سے بچے کی خود اعتمادی بڑھے گی، اس کی پرفارمنس بڑھے گی. آئیں ہم بچے کو کمپیئر کرنا چھوڑ دیں دوسرے بچوں کے ساتھ یا ان کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ. ہر انسان کو اللہ نے اپنی ایک شناخت دی ہے، ہر انسان کا اپنا ایک مقام ہے. زندگی پوری، جیسا میں نے پہلے بتایا، کہ سیکھنے کا عمل ہے. جس نے جب سیکھنا ہوگا وہ سیکھے گا، لیکن ہمیں نہیں چاہیے کہ پریشر بڑھائیں یا ان کو دوسرے بچوں کے ساتھ کمپیئر کریں. اس سے بچے عدم اعتماد کا شکار ہوتے ہیں، ان کی پریشانی گھبراہٹ بڑھ جاتی ہے. تو آئیں مل کر بچوں کی پریشانی کم کریں، اور اس طریقے سے ہم بچوں کو مزید پروڈکٹیو بنا سکیں گے، اور اسی طریقے سے ہم ایک بیٹر سوسائٹی ہوں گے. آپ سب کے ٹائم کا بہت شکریہ.